बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक दफ़ा सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह फ़लस्तीन के एक छोटे से गांव मनान से गुजर रहे थे। गर्मी की बहुत ज्यादा शिद्दत की वजह से इन्हें प्यास ने निढाल कर दिया। मनान कबीले के शुरू होने से पहले ही एक वीरान सी जगह पर एक छोटी सी दूध की दुकान थी। सुल्तान की नजर जब इस दूध वाली दुकान पर पड़ी तो आप इस दुकान पर चले गए। सुल्तान ने जाकर इस दुकानदार से पानी मांगा तो इस बुजुर्ग दुकानदार ने सुल्तान को बिठाया और कहा कि मैं आपके लिए पानी लेकर आता हूँ। सुल्तान ने देखा कि ये बूढ़ा बुजुर्ग अपने आंसुओं को आंखों में छुपाने की कोशिश कर रहा है। जब वो बुजुर्ग दुकानदार घड़े में से पानी निकाल रहा था तो ज़ारो कतार रोए जा रहा था। जब ये बुजुर्ग पानी लेकर सुल्तान के पास आया तो सुल्तान ने इस बुजुर्ग को अपने पास बिठाया और कहा कि मोहतरम, अगर आप नाराज ना हो तो मुझे बता सकते हैं कि आप रो क्यों रहे थे। बुजुर्ग ने समझा कि ये कोई आम सा मुसाफिर है, क्योंकि सुल्तान ने अपने चेहरे पर नकाब ओढ़ा हुआ था। बुजुर्ग ने कहा कि कुछ नहीं, बस थोड़ी सी परेशानी थी। सुल्तान ने कहा कि आप मुझे अपनी परेशानी बताएं, शायद मैं आपकी परेशानी का कोई मदावा कर सकूं। तो ये बुजुर्ग कहने लगा कि मेरी परेशानी का अब कोई भी मदावा नहीं कर सकता। इस बुजुर्ग दुकानदार के ये अल्फाज सुनते ही सुल्तान का तजस्सुस और बढ़ गया कि ऐसी कौन सी परेशानी है कि जिसका कोई मदावा नहीं कर सकता। सुल्तान के चेहरे पर आने वाले इस तराब से वह बूढ़ा बुजुर्ग हैरान होकर कहने लगा, आप परेशान ना हो, मैं आपको सारी कहानी तफसील से बताता हूँ कि मेरे आंसू क्यों थमने का नाम नहीं ले रहे। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह बड़ी बेचैनी से इस बुजुर्ग के चेहरे को देख रहे थे। ये बुजुर्ग कहने लगा कि मेरा नाम गुलाम नबी है और मेरा एक दोस्त जिसका नाम सदीक हैदर था, हम दोनों एक ही जगह 30 साल काम करते रहे। सदीक हर माह अपनी उजरत में से दिनार बचा बचा कर रखता रहा। जब वो काम छोड़कर वापस अपने गांव में लौटा तो इसके पास इसकी जिंदगी की जमा पूंजी थी जो कि 25,000 दिनार थी। सदीक हैदर खुशी खुशी घर में दाखिल हुए, अपने कमरे की जानिब जाने लगे। इनके चेहरे से खुशी फूट रही थी। कोई भी इनको देखता तो एक लम्हे को सोच में जरूर पड़ जाता कि हर वक्त फिक्र और अफसुर्दगी में डूबा हुआ सदीक साहब का चेहरा आखिर आज फूलों की तरह क्यों खिला हुआ है। ऐसा भी क्या हो गया कि सदीक हैदर आज इतने खुश दिखाई दे रहे हैं। यह खुशी सदीक साहब की दोनों बेटों से भी छुपी हुई नहीं थी। वो तो शायद इसी ताक में बैठे थे कि कब अब्बा घर आए और वो इन पर हाथ साफ करें। सदीक साहब इस बात से अनजान थे कि इनके बेटे क्या खिचड़ी पकाए बैठे हैं। अपने ही ध्यान में घर में दाखिल हुए और फिर अपनी इस चमड़े से बने थैले को उठाए कमरे में आए। अपनी बीवी परवीन फातिमा को आवाजें देने लगे, परवीन कहाँ चली गई है, जल्दी आ, तुझे कुछ दिखाना है। मगर परवीन की कोई आवाज ना आई। इनके हिस्से में मौजूद 2 कमरे थे, बाकी सारा घर तो बंटवारे में जा चुका था। 2 बेटे थे और दोनों बेटों ने ही बाप की जिंदगी में अपने हिस्से अलग कर लिए थे। इतनी बड़ी खुली हवेली में अब दीवारें बन चुकी थी। दोनों बेटों ने अपने अपने हिस्से का नया घर बना लिया और दरमियान में दीवारें बना ली। माँ और बाप के लिए पुराने और खस्ता हाल 2 कमरे छोड़ दिए थे। इंतहाई तंग जगह होने के बाइस दोनों का दम घुटने लगता। इनके मकान पुराने तर्ज के छोटे छतों वाले थे, जबकि बेटों ने नई तर्ज के मकान बनाए और ऊंची ऊंची दीवारें रखी, जिसकी वजह से ताजा हवा का गुजर भी इनके हिस्से से होना मुहाल हो चुका था। मगर धीरे धीरे इस तंगी के आदी हो चुके थे। सदीक हैदर ने जब देखा तो इस थैले को वहीं रखे हुए एक बार फिर दूसरे कमरे में आए। क्या देखते हैं कि इनकी बीवी परवीन फातिमा जाए नमाज बिछाए नमाज पढ़ रही है। तो सदीक साहब समझ गए, फौरन वहीं से बोलकर कहने लगे, नमाज पढ़कर जल्दी आना, तुझसे एक बात करनी है, बहुत जरूरी है। नमाज का वक्त हो चुका है, मैं भी नमाज पढ़ता हूँ, तू घर में ही रहना। ये न हो कि इधर उधर कबीले में अपनी किसी सहेली के घर निकल जाओ। सदीक हैदर खुशी खुशी वापस पलटे और इस थैले को उठाकर अपने ट्रंक में रख दिया और फिर इस कमरे को बाहर से कुंडी लगाकर नमाज अदा करने के लिए चले गए। वहां पहुंचे तो हशाश बशाश चेहरा था। जोर की नमाज पढ़कर वापस घर आ रहे थे कि देखा कि इनके दोनों बेटे इनके घर से निकलकर बाहर आ रहे हैं। दोनों बेटों को घर से निकलते देखा तो चेहरे पर फिर एक बार मुस्कुराहट फैली
तेज तेज कदम उठाकर बेटों तक पहुंचे और कहने लगे, अरे कहाँ जा रहे हो? आओ बैठो, मेरे साथ बातें करो, मैं बस अभी नमाज पढ़कर आया हूँ। मगर दोनों बेटे फौरन ही कहने लगे कि आपने आने में देर कर दी, हम तो कितनी देर से माँ के पास बैठे बातें कर रहे थे, बस कुछ काम के लिए जाना है तो चलते हैं। सदीक साहब ने भी मजीद इसरार ना किया। आखिर बेटे इतने अच्छे होते तो बुढ़ापे में माँ बाप को छोड़कर घर में दीवारें ही ना बनाते। सदीक साहब घर के अंदर दाखिल हो गए। इन्होंने नोट किया था कि इनके बेटे थोड़े घबरा रहे हैं। ऐसा लगता था जैसे सदीक साहब को देखकर इनके चेहरे पर कई रंग आकर गुजरे हों, मगर वो जरा ध्यान ना दे पाए। जब अंदर आए तो इनकी बीवी नमाज पढ़कर फारग हो चुकी थी। कहने लगी कि क्या बात है, आप क्यों आवाजें दे रहे थे? सदीक साहब बीवी को अपने पास बिठाते हुए कहने लगे कि मुझे आज 30 साल काम करने का सिला मिला है। आज जब मैं काम छोड़कर हमेशा हमेशा के लिए घर वापस आ रहा था तो हमारे मालिक ने मुझे 25,000 दिनार के इनामों कराम से नवाजा कि ये तुम्हारी 30 साल काम करने की इजाफी उजरत है। मैं अभी वही लेकर आया था। मैं तो ये सोचकर बहुत खुश हूं कि अब हमें बेटों के मुंह नहीं देखना पड़ेंगे, हम दोनों का गुजारा हो जाएगा। परवीन ने जब ये सुना तो फौरन खुदा का शुक्र अदा करने लगी। आखिर इन दिनारों के लिए इन्होंने बहुत भाग दौड़ की थी, अब जाकर वो रकम मिल चुकी थी। सदीक साहब कहने लगे कि अब इस रकम से कोई छोटा सा कारोबार शुरू कर लेंगे। बेटों से तो जरा भी उम्मीद नहीं है कि वो हमारा खर्च उठा सकेंगे। मगर वो इस बात से अनजान थे कि इनके सारे ख्वाब धरे के धरे रह जाएंगे। सदीक ने जो ही ट्रंक खोलकर इससे थैला निकालना चाहा तो इसे हैरत का झटका लगा था, क्योंकि ट्रंक में थैला मौजूद ही न था। इसने सारे कपड़े बाहर निकाल कर फेंक दिए, मगर इसे दिनारों यानी के पैसों का थैला बरामद न हुआ। ये बुजुर्ग सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह की आंखों में देखते हुए कहने लगा कि अगर किसी का सिर्फ 1 दिनार गुम हो जाए तो इसके चेहरे के तासुर देखने वाले होते हैं, और इसके बरक्स एक बंदे की सारी जिंदगी की मेहनत का नतीजा इसकी जमा पूंजी की शक्ल में इसका गुम हो जाए तो इसका अंदाजा आप बखूबी लगा सकते हैं। सदीक साहब कहने लगे कि परवीन, मैंने इस ट्रंक में ही वो चमड़े का बना बैग रखा था, आखिर कहाँ गया? परवीन भी परेशान सी हो चुकी थी। फौरन दोनों मियाँ बीवी इस रकम को ढूंढने लगे। परवीन कहने लगी कि हो सकता है आपने कहीं और रखे हो और अब याद ना आ रहा हो। मगर सदीक साहब कहने लगे कि मेरी याददाश्त बिल्कुल ठीक है, मैंने इसी ट्रंक में ही रखे थे और फिर नमाज अदा करने के लिए चला गया था, मगर वहां पर 1 दिनार भी मौजूद नहीं था। तब ही दिमाग पर जोर डालने से सदीक साहब के कानों में घंटियां सी बजने लगी। वो फौरन परवीन से कहने लगे कि अभी अभी अनवर और असगर आए थे। ये बुजुर्ग सुल्तान को मुखातिब करके कहने लगा कि मोहम्मद अनवर और मोहम्मद असगर सदीक हैदर के 2 ही बेटे थे। सदीक साहब अपनी बेगम परवीन फातिमा को मुखातिब करके कहने लगे कि कहीं हमारे बेटों ने तो वो दिनार नहीं उठा लिए। परवीन ने ये बात सुनी तो कहने लगी कि आप कैसी बातें कर रहे हैं, भला वो ऐसा कैसे कर सकते हैं? सदीक साहब कहने लगे कि जब वो घर में दाखिल हुए थे तो तुम इस कमरे में मौजूद थी। तो परवीन कहने लगी कि नहीं, मैं नमाज पढ़ रही थी, आपके आने से 1-2 मिनट पहले ही मैं नमाज पढ़कर उठी थी। जब कमरे में आई तो दोनों बैठे थे, मुझे देखकर बौखला से गए, फिर कहने लगे कि यूं ही आपसे मिलने आए थे। खड़े खड़े ही मुझसे सलाम दुआ की और वापस चले गए। सदीक साहब का दिमाग तो सुन हो चुका था, वो सर पकड़ कर बैठ चुके थे। हो ना हो वो ये वारदात हमारे बेटों ने ही की है। मेरी सारी जिंदगी की मेहनत और ईमानदारी के सिले में जमा किए हुए दिनार मेरे बेटे ही ले गए हैं। दोस्तों, हम इस वाकया में आगे दिनारों की जगह पैसों का लफ्ज इस्तेमाल करेंगे। सदीक साहब फौरन उठे और अपने बेटों के घर चले आए। खुशकिस्मती से इनके घर का दरवाजा खुला हुआ था। जो ही दरवाजा खोलकर अंदर दाखिल हुए तो अंदर का मंजर देखकर वो चौंक उठे थे, क्योंकि इनके दोनों बेटे कमरे में बैठे इसी थैले से पैसे निकाल कर गिन रहे थे और हंस रहे थे। बड़ा बेटा अनवर कह रहा था कि देख, मैं बड़ा हूं इसलिए ये 1,000 मैं खुद रखूंगा, जबकि छोटा कह रहा था कि अब्बा के लिए दोनों बेटे बराबर हैं, तो इस 1,000 का भी आधा आधा करेंगे। सदीक साहब ने जब ये मंजर देखा तो इन्हें शदीद सदमा पहुंचा था। बेटों ने जब बाप को खड़ा देखा तो वो हुड़बड़ाकर उठ खड़े हुए। सदीक साहब गुस्से से आगे बढ़े और कहने लगे, किसकी इजाजत से तुम लोग पैसे यहां लेकर आए हो? आखिर किसने तुम लोगों को ये इजाजत दी?
کہ یہ پیسے لیکر جاؤ۔ دونوں بیٹے پہلے تو بکلائے، پھر کہنے لگے یہ ہمارے پیسے ہیں اس لیے ہم نے لے لیے۔ صدیق صاحب غصے سے آگے بڑھے اور اپنے پیسے اٹھانے لگے، کہنے لگے کہ یہ میری محنت کی کمائی ہے، اس کے بدلے میں نے اپنی ساری زندگی گنوا دی ہے، اپنا سب کچھ تم دونوں پر لٹا چکا ہوں، مگر اب یہ پیسے بالکل بھی نہیں دوں گا، اس پر میرا اور میری بیوی کا حق ہے۔ مگر دونوں بیٹوں نے فوراً باپ کو دھکا دے دیا اور بولے کہ خبردار، ان پیسوں کو ہاتھ بھی لگایا تو یہ پیسے ہمارے ہیں، ہمیں ضرورت ہے، آپ کا خرچہ اٹھا تو رہے ہیں۔ انہوں نے دھکے مار کر باپ کو اپنے گھر سے نکال دیا تھا۔ صدیق صاحب مارے صدمے کے اپنے بچوں کا چہرہ دیکھ رہا تھا، کہنے لگا کہ لعنت ہے تم جیسی اولاد پر، کیا کچھ نہیں دیا میں نے تم لوگوں کو، اور تم لوگ اس عمر میں آ کر میرے ساتھ یہ سب کر رہے ہو، شرم نہیں آتی؟ فوراً بڑا بیٹا انور بولا، جا ابا جا، ساری دنیا ہی اپنی اولاد کا خرچ اٹھاتی ہے، پالتی پوستی ہے، تو نے کوئی وکھرا کام تو نہیں کیا؟ تجھے تو خوش ہونا چاہیے، تیرے بیٹے ان پیسوں سے کاروبار کریں گے، مگر تو پھر بھی پیسے لینے چلا آیا ہے۔ بیٹوں کی بدتمیزی دیکھ کر صدیق کی آنکھیں مزید کھلی تھی۔ نہ جانے ہماری تربیت میں کہاں کمی رہ گئی تھی جو تم جیسی اولاد ہمارے حصے میں آئی۔ صدیق صاحب خالی ہاتھ گھر واپس چلے آئے۔ بیوی نے ان کی حالت دیکھی تو سمجھ گئی کہ ایک بار پھر بیٹوں نے باپ کو ذلیل کر کے گھر سے نکال دیا ہے۔ پروین فاطمہ کی آنکھوں سے بے ساختہ آنسو نکلے تھے اور ایک ٹھنڈی سانس لے کر دل پہ ہاتھ رکھ کر اس نے بائیں جانب بنے ہوئے مکان کو دیکھا تھا جو ان کے دونوں بیٹوں کا تھا، جہاں وہ اپنی بیوی اور بچوں کے ساتھ ہنسی خوشی زندگی گزار رہے تھے۔ دونوں بیٹوں کا کہنا تھا کہ وہ ان پیسوں سے نیا کاروبار شروع کریں گے، مگر ان دونوں نے ادھار ہی اتنا اٹھا رکھا تھا کہ وہ آدھے سے زائد پیسے ادھار واپس دینے میں لگا چکے تھے۔ صدیق صاحب تو اس بات کو دل سے لگائے چار پائی پر لگ چکے تھے، جبکہ پروین ان سے کہنے لگی کہ آخر اتنا ہی سوچتے رہو گے تو مریض بن جاؤ گے، میرا بھی تو سوچو، آخر میرا اس دنیا میں تمہارے علاوہ ہے کون؟ 2 بچے پیدا کیے، مشکل وقت میں بھی ان کو کبھی گرم ہوا کا جھونکا تک نہیں لگنے دیا، خود بھوکے رہے مگر بچوں کو کبھی بھوکا نہ سونے دیا۔ یہی سوچتے رہے کہ بچوں کو پڑھا لکھا کر انہیں بڑا وزیر یا سالار بنائیں گے تاکہ یہ ساری غربت ختم ہو جائے گی، مگر آج دیکھیں کیا ہو چکا ہے، ہم دونوں پھر بھی اکیلے رہ چکے ہیں۔ پرائے گھر کی آئی لڑکیوں نے تو ہمارے بیٹوں کو ہم سے دور کر کے رکھ دیا ہے۔ میرے لیے تو یہ ساری زندگی کی جمع پونجی، یہ بھی تو آپ کی تنخواہ میں ہی سے کاٹ کر جمع ہوتے رہے، اور اب ہمیں مل گئے۔ جو پہلے بچے تھوڑا بہت ماں باپ کو خرچہ دے دیا کرتے تھے وہ دینا بھی بند کر دیا۔ جب سارا راشن ختم ہو گیا تو پروین ایک روز اپنے بڑے بیٹے انور کے گھر گئی۔ کیا دیکھا کہ اس کی بہو نے کئی قسم کے پھل کاٹ کر رکھے ہوئے ہیں، خود بھی کھا رہی ہے، اپنے بچوں کو بھی کھلا رہی ہے، اور بچا ہوا فروٹ ملازمہ کو دے کر کہہ رہی ہے یہ لو گھر لے جانا، بچوں کو دے دینا۔ پروین نے یہ منظر دیکھا تو ایک لمبی آہ بھری، کیونکہ مدتیں ہوئی تھی فروٹ کا ذائقہ بھی نہ چکھا تھا۔ وہ بہو کے پاس آئی تو بیٹا بھی وہیں پر آ گیا، کہنے لگی کہ ہمارے گھر کا راشن ختم ہو چکا ہے، اس مہینے تم لوگوں نے پیسے بھی نہیں دیے، اگر راشن نہیں ڈلوانا تو پیسے ہی دے دو، کم از کم راشن تو ڈلوایا جا سکے۔ مگر بڑا بیٹا فوراً بول اٹھا کہ اس ماہ کی تو کچھ خاص آمدنی نہیں ہوئی، ابو کے پاس پیسے ہوں گے، آپ ان سے اپنا خرچ چلا لیں۔ مگر پروین کہنے لگی تمہارے باپ کے پاس 1 دینار یعنی کہ 1 پیسہ بھی نہیں ہے، تم لوگ اتنا بھی نہیں کماتے ہو کہ ہمیں راشن بھی نہیں ڈال کر دے سکتے۔ تو بڑا بیٹا فوراً اکھڑ کر کہنے لگا امی ایک دفعہ کہہ دیا نا میرے پاس پیسے نہیں ہیں تو نہیں ہیں، میں اپنے بال بچوں اور بیوی کے خرچے پورے کروں یا آپ لوگوں کا بھی خرچ اٹھاتا رہوں؟ پروین کی اچھی خاصی تذلیل ہو چکی تھی، وہ آنکھوں سے آنسو صاف کرتے ہوئے گھر چلی آئی۔ اچانک سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ نے اس بزرگ دکاندار کی آنکھوں میں دیکھا تو اس کی آنکھوں سے زاروں قطار آنسو بہ رہے تھے۔ سلطان نے اس بزرگ کو حوصلہ دیا اور کہا کہ آپ اپنی بات مکمل کیجئے۔ اس بزرگ نے کہا جب پروین فاطمہ نے گھر آ کر یہ بات صدیق صاحب کو بتائی تو صدیق صاحب بیوی سے کہنے لگے کہ کیوں نہ اس قبیلے میں چھوٹی سی دکان بنا لی جائے، روزمرہ کی ضروریات کی چیزیں رکھیں گے، 2 وقت کے کھانے کے پیسے بھی بن گئے تو وہ بھی ہم بوڑھے اور بوڑھی کے لیے بہت ہیں، یہ کسی سے مانگنے کا جھنجٹ ہی ختم ہو جائے گا انشاءاللہ۔
परवीन सोच में पड़ गई और फिर कहने लगी कि पैसों की फिक्र मत करें, मेरे पास एक जोड़ी सोने से बने कांटे और एक चेन है, आप वो बेचकर दुकान शुरू करें। जब सदीक ने यह सुना तो कहने लगा कि नहीं, मैं कर्जा ले लूंगा, तुम्हारे ये सोने कांटे और चेन हरगिज नहीं बेचूंगा। मगर परवीन ने सदीक साहब के हाथ पर सोने के कांटे और चेन रख दी और कहने लगी कि मैं तो अब बूढ़ी हो चुकी हूँ, बेटे बहू अपने घर वाले हैं, मुझे इन सब की क्या जरूरत है। सदीक साहब पहले तो मना करते रहे, मगर फिर अपनी बीवी की बात मानकर वो बेचकर अपने कबीले में एक दुकान बना ली और इस पर चीजें बेचने लगे। गांव वालों में सदीक साहब की बड़ी ही इज्जत थी, सब इनकी बहुत इज्जत करते थे। जब खबर मिली कि सदीक साहब ने मोहल्ले में दुकान बनाई है तो वो इनसे ही सामान लेने लगे और वो अपनी बीवी के साथ अच्छा गुजर बसर करने लगे। इनकी बीवी भी बहुत खुश थी। सदीक साहब कहने लगे कि अगर मेरी अच्छी कमाई होगी तो साल के अंदर अंदर ही तुझे पैसे जोड़कर एक बार फिर कांटे और चेन बनाकर दूंगा। जब बेटों को पता चला कि बाप ने और कारोबार शुरू कर लिया है और अच्छे खासे कमाने भी लगे हैं तो इनके माथे पर बल पड़ गए। वो अपने बाप से हसद करने लगे थे। लालची और काहिल तो थे ही, आज तक कोई काम ना कर सके थे। जो भी कारोबार बाप ने लगाया 2-3 माह बाद छोड़ देते और यूं अभी तक बाप के पैसों पर ही ऐश कर रहे थे। जब इनकी शादी की उम्र हुई तो दोनों भाइयों ने सदीक साहब से कहा था कि हमें अलग अलग घर बना कर दे, हम इस घर में नहीं रहेंगे। सदीक साहब ने जो जमा पूंजी कर रखी थी इससे दोनों बेटों के लिए अलग अलग घर बनाए, इनकी शादियां करवा दी। मगर शादी के बाद दोनों बेटे बिल्कुल ही अपनी बीवियों के होकर रह गए। इन्होंने अपना अलग अलग हिस्सों में बसेरा कर लिया और माँ बाप से बिल्कुल कता ताल्लुक कर लिया, यहाँ तक के दरमियान में दीवार बना ली। और अब जब सदीक हैदर के पैसे भी खत्म हो गए और घर में राशन भी खत्म होने लगा तो दोनों बेटे मुंह उठाए बाप की दुकान पर चले आए। बेटों को दुकान पर देखा तो चेहरे पर एक मुस्कुराहट आई कि हो सकता है कि बेटे बाप की कमाई देखने कुछ मीठे बोल बोलने आए हों, मगर ऐसा कुछ ना हुआ। बेटे आए, इन्होंने घर का सौदा सलफ लिया और बगैर पैसे दिए वहां से चले गए। कहने लगे कि अगली दफा जब सौदा लेकर जाएंगे तो एक साथ ही पैसे दे देंगे। ये तो फिर इनका हर हफ्ते का मामूल बन गया। वो लोग आते और दुकान से सौदा सलफ ले जाते और पैसे के नाम पर एक फूटी कौड़ी भी देकर ना जाते। सदीक साहब पहले तो खामोश रहा, मगर जब तीसरी बार बेटे दुकान से सौदा सलफ लेने आए तो सौदा देने से पहले सदीक कहने लगा कि मुझे पहले पैसे दो, 2 दफा के पैसे भी तुम लोगों ने नहीं दिए। मैंने दुकान में मजीद सौदा डालना है, सामान खत्म होता जा रहा है, तुम लोग पैसे दोगे तो मैं आज नया सौदा लेकर आऊंगा। उस वक्त वहां पर मोहल्ले के 2-3 और शख्स भी मौजूद थे। सदीक के दोनों बेटे कहने लगे कि चाचा जी, आपने देख लिया, बाप ऐसे होते हैं। हमारे बाप ने दुकान बना ली है, मगर देखे तो सही अपने ही बेटों से सौदे के पैसे मांग रहे हैं। क्या आप भी अपने बेटों के साथ ऐसा करते हैं? वो शख्स फौरन कहने लगे कि नहीं नहीं, हमारे घर में तो ऐसा कुछ भी नहीं होता। हमने कभी बेटों से पैसे नहीं लिए, बल्कि घर का पूरा खर्च मिलजुल कर उठाते हैं। सदीक साहब ने यह सुना तो कहने लगे, मेरे बेटों ने मुझसे सभी रिश्ते नाते तोड़ दिए हैं। शादी के बाद से ही इन्होंने अपनी रोटी अलग कर ली है। अगर ये सौदा लेकर जाना चाहते हैं तो फिर इन्हें पैसे भी देने चाहिए जिससे मेरी दुकान आगे बढ़ सके। मगर वो दोनों बेटे मुफ्त में ये सामान लेकर वहां से जा चुके थे। कुछ दिन गुजरे, दोनों ने एक नया हरबा अपना लिया। जैसे ही नमाज का वक्त होता तो सदीक साहब नमाज अदा करने के लिए दुकान से जाते तो सामने दूध वाले को कह जाते कि मेरी दुकान का ध्यान रखना, मैं जल्दी से नमाज पढ़कर आता हूँ। इनके जाते ही कभी बड़ा बेटा तो कभी छोटा बेटा दुकान में आ जाता। दूध वाला इन्हें देखता तो मुतमईन हो जाता कि इनका बेटा रखवाली के लिए आ गया है, मगर इसे क्या खबर थी कि इनके बेटे तो बाप के ही दुश्मन बन बैठे हैं, बाप का खसारा करना चाहते हैं। वो दुकान में मौजूद दराज से कुछ पैसे निकाल कर ले जाते। एक बार ऐसा हुआ, फिर 2 बार हुआ तो सदीक को पैसे कम लगने लगे, मगर धीरे धीरे तो सारे पैसे ही गायब होने लगे। लिहाजा इसको दूध वाले पर शक हुआ कि वही पैसे निकालता होगा। जब ये बुजुर्ग ये वाकया बयान कर रहा था तो यहाँ पर आकर इसका सांस फूल गया और सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह की आंखों में भी आंसू थे। सुल्तान ने इस बुजुर्ग को गले से लगाया तो फिर ये बुजुर्ग कहने लगा कि वो दूध वाला मेरा अजीज था। एक बार तो वो दूध वाले से लड़ भी पड़े,
مگر وہ کہنے لگے کہ تمہارے جانے کے بعد تمہارے بیٹے یہاں آتے ہیں اور میں مطمئن ہو کر اندر آ جاتا ہوں، اس کے بعد کیا ہوتا ہے مجھے کیا خبر۔ یوں صدیق صاحب جان چکے تھے کہ یہ سب ایک بار پھر ان کے بیٹے ہی کر رہے ہیں۔ وہ دکان تو بالکل خالی ہو کر رہ چکی تھی، جو تھوڑا بہت سامان تھا وہی بیچ کر بمشکل ایک وقت کے کھانے کے پیسے بننے لگے۔ گھر میں راشن تو بالکل ہی ختم ہو چکا تھا۔ پروین الگ پریشان تھی، ایک دو بار بیٹوں کے پاس بھی گئی اور جا کر کہا کچھ پیسے دے دو تاکہ دکان پر سامان ڈالا جا سکے، مگر بیٹے کہنے لگے کہ ہم کہاں سے پیسے دے، کیا ہم سے پوچھ کر ابا نے دکان بنائی تھی؟ ہمارے پاس تو 1 روپیہ بھی نہیں ہے۔ صدیق نے کتنی بار بیٹوں سے کہا کہ تم لوگ چھپ کر میری دکان سے پیسے چراتے رہے ہو، جو سودا سلف کے پیسے لے کر گئے ہو وہی لوٹا دو، مگر دونوں بیٹے ہرگز نہ مانے، الٹا ماں باپ کو گالم گلوچ دینے لگے، دھکے دے کر گھر سے نکال دیا۔ دکان بالکل خالی ہو چکی تھی، جو تھوڑا بہت سامان تھا وہ بیچ کر ان پیسوں سے انہوں نے اپنے لیے کچھ کھانا خریدا۔ اب تو یہ نوبت آ چکی تھی کہ دکان میں 1 روپے کی چیز بھی موجود نہ رہی تھی۔ اگلے ہی روز صدیق نے اپنی دکان کو بند کر دیا۔ لوگ صبح صبح ان کے پاس سودا سلف لینے آئے تو دکان کو بند دیکھا۔ ان کے بیٹوں نے بھی ماں باپ کا خوب مذاق اڑایا کہ اچھا ہوا ابا کی دکان بند ہو گئی، ورنہ بڑے اتراتے پھرتے تھے، میں کمائی کر رہا ہوں اور بیٹے اناڑی ہیں۔ انہوں نے تو 1 ہفتے تک اپنے ماں باپ کے گھر کی طرف منہ بھی نہ کیا تھا، جو پتا چل سکے کہ آخر ماں باپ ہیں کہاں۔ جب 1 ڈیڑھ ہفتے تک دکان بند رہی تو لوگ آ کر انور اور اصغر سے کہنے لگے کہ ہمیں یہ دکان کرائے پر چاہیے، ہم اس کا کرایہ دیں گے۔ انور اصغر تو تھے ہی لالچی، فوراً مان گئے۔ گھر آ کر جب باپ سے دکان کی چابی لینا چاہی تو گھر خالی پڑا تھا، گھر میں ماں باپ موجود ہی نہ تھے۔ انور کہنے لگا کہ فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ہم دکان کا تالا توڑ کر نیا تالا لگا دیں گے۔ وہ لوگ دکان پر چلے آئے۔ دکان پر آ کر جو ہی دروازہ کھولنا چاہا تو دروازہ اندر سے بند تھا۔ انہیں حیرت ہوئی تھی کہ آخر یہ دروازہ اندر سے کیسے بند ہو سکتا ہے۔ جب لوگوں نے مل کر اس دروازے کو کھولا تو اندر کا منظر دیکھ کر ان کے پیروں کے نیچے سے زمین نکل چکی تھی۔ صدیق صاحب اور ان کی بیوی پروین وہیں دکان میں زمین پر پڑے تھے۔ بچے ان کے پاس آئے اور دیکھنے لگے۔ محلے والوں نے جب یہ دیکھا تو ہاتھ لگانے سے منع کر دیا کہ شاید کسی جن بھوت کا سایہ نہ ہو، سب ہی ڈر گئے تھے۔ پھر ہمارے امام صاحب آئے اور لوگوں نے ہمت کر کے ان دونوں کے وجود کو اٹھا کر حکیم صاحب کے پاس لے جایا گیا، جہاں اس بات کی تصدیق کر دی گئی کہ ان دونوں کی موت واقع ہو چکی ہے اور دونوں کی موت بھوکے رہنے کی وجہ سے ہوئی ہے۔ صدیق صاحب کا تو بہت برا حال ہوا تھا، جبکہ پروین کی تو دماغ کی نسیں پھٹی تھی۔ بچوں نے جب یہ دیکھا تو ایک پل کو لرز کر رہ گئے تھے۔ ان کے ماں باپ کتنے دن پہلے سے مرے ہوئے تھے۔ محلے والے اکٹھے ہو چکے تھے۔ ہر کوئی بیٹوں سے سوال کر رہا تھا کہ تم لوگ اتنے انجان کیسے رہے؟ تمہارے ماں باپ لاوارثوں کی طرح دکان میں مرے رہے اور تم لوگوں نے دیکھا بھی نہیں۔ بیٹے خاموش رہے۔ آخر کیا کہتے کہ انہوں نے اپنے ماں باپ سے ہر تعلق ہی ختم کر دیا تھا۔ پھر انہوں نے اپنے ماں باپ کو دفنا دیا۔ لوگ کچھ دن تعزیت کے لیے آتے رہے، پھر سبھی اپنی زندگیوں میں مصروف ہو گئے۔ دکانداروں نے پھر آ کر اس دکان کو کرایہ پر لینا چاہا۔ انور اور اصغر نے تو وہ دکان کرایہ پر دے دی، مگر حیرت کی بات تو یہ تھی کہ کوئی بھی دکاندار اس دکان میں 1 ہفتے سے زیادہ ٹک ہی نہیں سکا تھا۔ کہتا تھا کہ بڑی ہی عجیب دکان ہے، 1 دینار کی بھی سیل نہیں ہوتی، الٹا نقصان اٹھانا پڑتا ہے۔ بعض دفعہ تو اس بات سے کوئی دکان میں نہ آتا کہ یہ دکان منحوس ہے۔ اس میں صدیق صاحب اور ان کی بیوی کی لاش ملی تھی۔ انور اور اصغر نے اس زمین کو ویسے ہی چھوڑ دیا اور اپنے ماں باپ کے گھر کو کرائے پر چڑھا دیا، مگر کوئی بھی اس مکان میں زیادہ دیر تک نہ رہ سکتا۔ دن بدن ان کے حالات بدلنے لگے۔ جب گزارا مشکل ہو گیا تو انہوں نے اپنے گھر کا کچھ حصہ بیچ دیا۔ وہ پیسے بھی ختم ہوتے جا رہے تھے تو مزید قرض اٹھا کر کاروبار کرنے کا سوچتے رہے، مگر کسی میں بھی انہیں کامیابی نہیں ہوئی تھی۔ بیوی الگ جھگڑا کرتی رہی اور بچے الگ بری عادات میں ملوث ہو چکے تھے۔ وہ تو کچھ سالوں میں پاگل ہو کر رہ چکے تھے۔ اولاد کو سمجھاتے تو وہ ان کو گالیاں تک دینے سے نہ کتراتے۔ انور اور اصغر تو پاگل ہوتے جا رہے تھے۔ اب انہیں احساس ہو رہا تھا کہ انہوں نے اپنے ماں باپ کے ساتھ کتنا غلط کیا۔ جو کچھ وہ اپنے باپ سے کرتے آئے تھے آج ان کے ساتھ
وہی ہو رہا تھا۔ دونوں کو عجیب و غریب سی بیماری لگ چکی تھی۔ ہر وقت جسم میں سوئیاں چبھتی رہتی اور خود کو خارش کرتے رہتے۔ بہت سے حکیموں کو چیک کروایا مگر آرام نہ آیا تھا۔ وہ سوئیاں اس قدر تیزی سے چبھتی کہ وہ درد کے مارے چلانے لگتے اور اس طرح کراتے کہ ہمسایوں تک ان کی آوازیں جاتی تھی اور اپنے جسم کو ایسے نوچتے کہ زخم ہو جایا کرتے۔ پھر یہ بزرگ نہایت افسردہ لہجے میں کہنے لگا کہ میں آج صبح ہی اپنے اس عزیز دوست یعنی کہ صدیق حیدر کی قبر پر فاتحہ خوانی کر کے آیا ہوں، تب سے میری آنکھوں سے آنسو رک ہی نہیں رہے۔ پھر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ نے اس بزرگ سے پوچھا کہ صدیق حیدر صاحب کے بیٹوں کا کیا بنا؟ پھر یہ بزرگ کہنے لگا کہ محلے والوں کا کہنا ہے کہ 15 سال بعد صدیق حیدر کے دونوں بیٹے یکے بعد دیگرے مر چکے تھے۔ ان کی بیویاں بچوں کو لے کر نہ جانے کہاں چلی گئیں اور صدیق صاحب اور پروین بی بی کا گھر یوں ہی ویران پڑا رہا۔ جب اس بزرگ نے سلطان کو دیکھا تو ان کی آنکھیں بھی اشک بار ہو گئیں۔ پھر یہ بزرگ پوچھنے لگا کہ آپ کون ہیں اور آپ کا نام کیا ہے؟ مجھے تو آپ بھی میری طرح معصوم دل رکھنے والے انسان لگتے ہیں۔ سلطان نے بتایا کہ میرا نام سلطان صلاح الدین ایوبی ہے اور میں اس سلطنت کا سلطان ہوں۔ وہ بزرگ بڑے ہی گرم جوشی سے آپ سے ملا اور سلطان سے کہنے لگا کہ بیٹا، ساری زندگی میری ایک نصیحت یاد رکھنا کہ دنیا میں ہونے والے واقعات دوسرے انسانوں کے لیے سبق حاصل کرنے کا ذریعہ ہیں۔ آج جو انسان اپنے اعمال سے جو بول رہا ہے کل کو وہی کاٹے گا۔ اے سلطان، اللہ نے تجھے اتنی بڑی سلطنت کا حاکم بنایا ہے، ہمیشہ ہر فیصلہ سوچ سمجھ کر کرنا، ہمیشہ انصاف اور حق پر چلنا۔ سلطان نے جاتے ہوئے اس بزرگ سے صدیق حیدر کی قبر کا پتہ پوچھا اور کہا کہ میں اس کی قبر پر جا کر اس سے معافی مانگوں گا۔ اس واقعہ سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ آج جو رویہ بیٹے کا اپنے باپ کے ساتھ ہے وہ کسی بھول میں نہ رہے کہ کل کو یہی رویہ اس بیٹے کا اس کے ساتھ ہوگا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر ماں باپ کو نیک، صالح اور فرمانبردار اولاد نصیب فرمائے اور ہمیں اپنے والدین سے محبت کر کے زیادہ سے زیادہ نیکیاں اور دنیا و آخرت کو سنوارنے والا بنائے۔